नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुल्लज़ी युरसिलुर रियाह फ़तुसीरु सहाबन फ़यबसुतुहु फ़िस समाइ कैफ़ यशा व यजअलुहु किसफ़न फ़तरल वदक़ यख़रुजु मिन ख़िलालिही। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। नाज़रीन गिरामी, सूरह रोम की एक आयत का एक हिस्सा मैंने आपकी खिदमत में पेश किया। हमारे कुरान और साइंस सीरीज़ में हम जो शॉर्ट लेक्चर आपकी खिदमत में पेश करते हैं, आज हमारा मौजू है कि कुरान करीम और आबी फेरा, अंग्रेज़ी में हम कह सकते हैं कि द होली कुरान एंड वाटर साइकिल। कुरान करीम ने वाटर साइकिल किस किस्म का बयान किया। हाँ, मुझे इस बात का एहसास है कि पता नहीं आबी फेरा बहुत अच्छा तर्जुमा है या नहीं। कई लोग कहते हैं कि वाटर साइकिल का तर्जुमा आबी गर्दिश होना चाहिए। गर्दिश से एक भंवर का मफहूम आता है, तो मैंने इसको आबी फेरा ही कहा, वाटर साइकिल को। नाज़रीन गिरामी, हकीकत यह है कि सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदाइश के 570 साल बाद आपका वरूद मसूद हुआ, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से तकरीबन कुछ 600 साल पहले यूनान में आयोनिया की रियासत है यूनान की, उसमें एक फ़लसफ़ी आया थेल्स। उसने कहा कि मैं बताता हूँ, मैं किसी मज़हब का सहारा नहीं लूँगा, कि व्हाट इज़ बेसिक सब्सटेंस ऑफ द यूनिवर्स, कि कायनात किस चीज़ से बनी है। तो मेरे सामने चूँकि अंग्रेज़ी किताब है, तो उसने कहा कि एवरीथिंग कम्स आउट ऑफ वाटर एंड रिटर्न्स टू वाटर। पानी ही असल है जिससे कायनात की सारी चीज़ें बनी हैं। अच्छा, उसके बाद फिर और फ़लसफ़ी आए। किसी ने कहा कि नहीं, सिर्फ पानी नहीं है, एक जौहर और भी है, हवा है। एक तीसरा आदमी आया, उसने कहा कि नहीं, मिट्टी भी है। एक और आया, उसने कहा कि आग भी है। तो ये पानी, मिट्टी, आग, हवा, तो ये चार बुनियादी अनासर हैं जिससे कायनात बनाई गई है। यूनानी फ़लसफ़ियों ने चार बुनियादी अज्जा बताए जिससे ये पूरी कायनात का कारोबार चला है: पानी, मिट्टी, आग, हवा। एक और फ़लसफ़ी आया, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कम बेश 1500 साल पहले था। उसने कहा कि उसने थ्योरी ऑफ लव एंड हेट्रेड पेश की। ये चारों अनासर जब एक ख़ास तरतीब में मिलते हैं तो ज़िंदगी पैदा होती है, जब उनका वो तनासुब बिगड़ता है तो ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, लाइफ सीजेस टू एग्जिस्ट। तो आप हैरान होंगे कि बड़े सगीर पाक व हिंद पे भी यूनानी फ़लसफ़े का कितना बड़ा असर था, कि हमारे यहाँ एक मशहूर उर्दू हिंदू शायर चक बस्त ने इसी थ्योरी ऑफ लव एंड हेट्रेड को उसने इस तरह उसने कलमबंद किया। अपने शेर में कहा कि ज़िंदगी क्या है, चंद अनासिर में ज़ुहूर तरतीब। मौत क्या है, इन्हीं अज्जा का परेशान होना। और हमने भी पाकिस्तान में यही चार बुनियादी अनासर बचपन में बच्चों को पढ़ाए। हाँ, लेकिन हमारे निज़ाम तालीम ने उसमें अल्लाह का लफ्ज़ डाल दिया। हमने बचपन में उर्दू में एक नज़म पढ़ी थी, पानी, मिट्टी, आग, हवा, खेल है उसकी कुदरत का। यानी यूनानी फ़लसफ़ा पूरे का पूरा हमने कबूल किया, बीच में हमने अल्लाह डाल दिया। हकीकत यह है, ये अहले इल्म के सोचने की बात है कि उलूम की असर नो तदवीन होना चाहिए थी। हाँ, हमारा आज का मौजू ये है कि यूनानियों ने आबी फेरे के बारे में या वाटर साइकिल के बारे में क्या कहा। ये अफलातून है जो 400 कबले मसीह या पौने 400 कबले मसीह में जो फौत हुआ। अफलातून साहिल समंदर पे खड़ा है, उसने देखा कि बहुत समंदर रफ है और समंदर की लहरें थपेड़े मारती हैं साहिल के साथ। तो उसने, और अरस्तु की भी यही राय थी, अरस्तु और अफलातून ने कहा कि समुंदर का ये पानी सब साइल
پورس زمین میں یا ریتلی زمین میں یہ سمندر کے تھرسٹ کے سبب یہ پانی پہاڑیوں کی چوٹیوں تک پہنچ جاتا ہے، سمندر کی لہروں کے تھرسٹ کے سبب، اور نمکیات زمین میں جذب ہو جاتے ہیں، مٹی میں جذب ہو جاتے ہیں، وہاں سے میٹھے چشمے پھوٹ نکلتے ہیں۔ ناظرین گرامی، آپ حیران ہوں گے کہ 1650 میں فادر آف ماڈرن فلسفی، فلسفہ جدید کا بانی رینے ڈیکارٹ، 1650 میں اس کی وفات ہوئی۔ اس کا بھی واٹر سائیکل کے بارے میں یہی رائے تھی جو یونانیوں کی تھی، حالانکہ قرآن نے کہہ دیا تھا، قرآن نے کہا اللہ وہ ہے، میں سورہ روم کی اس آیت جو میں نے پیش کی اس کا ترجمہ عرض کرتا ہوں، اللہ وہ ہے جو ہواؤں کو بھیجتا ہے اور اس سے بادل ابھرتے ہیں، جب بادل پیدا ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان بادلوں کو جیسے چاہتا ہے آسمان میں پھیلا دیتا ہے، اور پھر جب یہ بادل پھٹتے ہیں، پھر ان بادلوں سے پانی نکلتا ہے جو زمین پہ گرتا ہے۔ ناظرین گرامی، یہ واٹر سائیکل اللہ تعالیٰ نے بیان کیا تھا قرآن کریم میں۔ قرآن کریم نے ایک اور جگہ پہ سورہ زمر میں اللہ نے کہا الم تری ان اللہ انزل من السماء ماء فسلکہ ینابیع فی الارض، تم نے دیکھا نہیں کہ اللہ آسمان سے پانی کو برساتا ہے اور زمین میں اس پانی کو اللہ تعالیٰ اس طرح چلاتا ہے کہ وہ پہاڑیوں سے چشموں کی صورت میں پھوٹ نکلتے ہیں، اور یہ پہاڑوں سے جو پانی چشموں کی صورت میں نکلتا ہے اور پھر دریاؤں کی صورت یا وہ ندیوں کی صورت اختیار کرتا ہے، تو اس نظریے کو سب سے پہلی مرتبہ برنارڈ پالیسی ایک یورپی سائنسدان تھا، اس نے 1674 میں پہلی مرتبہ کہا کہ نہیں، یہ افلاطون کی اور ارسطو کی اور رینے ڈیکارٹ کی رائے درست نہیں ہے، حقیقت یہ ہے کہ یہ بارش کا پانی ہے۔ آپ حیران ہوں گے ناظرین گرامی، 19ویں صدی کے آغاز تک، یعنی 1808-10 یا 1820 تک اس کی اس رائے کو مغرب نے تسلیم نہیں کیا۔ ہاں، آج کے سائنسدان اب اس کو تسلیم کر رہے ہیں کہ قرآن نے جو کہا تھا۔ ناظرین گرامی، یہ خاص طور پر ہمارے بچے جو کمپیوٹر میں بہت اچھے ہیں اور سارا دن وہ انٹرنیٹ پہ وہ مصروف رہتے ہیں، وہ یہ بھی دیکھیں ان سارے موضوعات کو، وہ انٹرنیٹ پہ دیکھیں اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیچرل فینومینا کے بارے میں آپ کے کیا ارشادات ہیں، قرآن کریم نے اس بارے میں کیا ہدایت دی ہے۔ اور اگر ہم نے واٹر سائیکل کو قرآن کے فرامین کے پیش نظر سمجھا ہوتا تو پوری دنیا کو آج سے ہم کئی 100 سال پہلے بتا سکتے تھے کہ اصل واٹر سائیکل قرآن نے بیان کیا ہے، اور یہ قرآن کے یہ وہ جواہر ہیں جو آہستہ آہستہ ہم کو سمجھ آ رہے ہیں۔ اور مجھے یاد آتا ہے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے لا ينقضی عجائب القرآن ولا یخلق عن کثرت الرد فتلوہ، میں ترمذی سے نقل کر رہا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ قرآن کے عجائبات اور قرآن کے ونڈرز کبھی ختم نہیں ہوں گے، اور یہ وہ کتاب ہے جو پڑھنے والے کو کبھی اکتاہٹ کا شکار نہیں ہونے دے گی، لہٰذا تم قرآن کو پڑھا کرو۔ شکریہ جی۔